आप सब पर सलामती हूँ। मैं यासिर रशीद हूँ और आप मेरा वीलॉग देख रहे हैं। नाज़रीन, इंसाफ स्टूडेंट फेडरेशन ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी और उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने कुछ मुतालबात किए थे। एक तरफ जमात इस्लामी का धरना जारी था और मैं पिछले कई दिनों से ये बात कर रहा हूँ कि पाकिस्तान के अंदर जो मज़ाहमत की तहरीक है वो मज़ीद जन्म लेगी और इस हुकूमत के लिए मुश्किल हो जाएगी। अब हुआ क्या कि जमात इस्लामी ने अपना धरना मौखर कर दिया, उनसे तौजीहात तलब की, क्योंकि बेशतर प्रोग्राम्स के अंदर जब बातें होती रहीं, डॉक्टर उसामा रज़ी जो नायब अमीर हैं उनके, अमीरुल अज़ीम साहब या कैसर शरीफ जो तर्जुमान हैं उनके साथ गुफ्तो शुनीद होती रही, तो उनसे पूछा जाता रहा कि आप धरने को मौखर किन बुनियादों के ऊपर करेंगे। तो जवाबन उन्होंने ये कहा कि लॉलीपॉप नहीं चलेगा, जो मुआहिदा किया जाएगा उस मुआहिदे की तकमील तक वो धरना जारी रहेगा और हम किसी ज़बानी यकीन दहानी पे नहीं जाएंगे। अब इत्तलात ये हैं कि 4 मुतालबात जो हैं वो हुकूमत ने मानने से इनकार कर दिया और बकिया मुतालबात के हवाले से उन्होंने टाइम मांग लिया कि इतने वक्त के अंदर हम ये काम करेंगे। वो टाइम जो मांगा गया है वो 1 से 1.5 माह का मांगा गया, जिस पे इन्होंने ये फैसला किया कि धरने को मौखर कर देते हैं। अब उस पर चहमगोइयाँ होना शुरू हो गई कि भाई साहब ये तो ला के बैठाए गए थे और बैठाने के बाद अब इन्हें उठा दिया गया। सवाल ये पैदा होता है कि जो बैठाए गए थे, बहुत सारे लोग ये बात करते थे कि किसी एक को मजबूत करने के लिए, किसी दूसरे को कमज़ोर करने के लिए बैठाया गया। क्या वो मजबूती हो गई या क्या वो कमज़ोरी दिखाई दी? पहला नुक्ता। उसके अलावा जो मुतालबात के लिए बैठाया गया था, क्या वो मकासद पूरे हो चुके हैं? ये दूसरी बात है। अगर वो मकासद पूरे नहीं हुए तो जमात इस्लामी जो वहाँ पर बैठी हुई थी, जिसे बहुत सारे लोग इसे बी टीम भी कहते हैं, कहा जाता है कि मुलाकात उनकी किसी से हुई और फिर उसके बाद इन्होंने फ़ैसला किया कि ये वापस चले जाएं। फिर ये भी बात हुई, जिस तरीके से कल लियाकत बलोच साहब ने कहा कि हाफिज़ के आप लोग नारे लगा रहे थे, अता तारड़ और मोहसिन नकवी साहब जो हैं वो इस पर खुश हो रहे थे, तो मैंने इनको ये कहा कि ये आपके हाफिज़ के नहीं, ये हमारे हाफिज़ के नारे हैं। तो ये जो तर्ज़ सियासत है, इससे बालातर होके हमें देखना है कि अवामी इश्यूज़ कौन से हैं। हुकूमत ने वक्त मांगा 1 से 1.5 माह का। क्या हुकूमत 1 से 1.5 माह में ये तब्दीली ला सकती है? इस पे मुख्तलिफ लोगों की मुख्तलिफ आरा हैं। जमात इस्लामी ये कहती है कि हमने धरना तो मौखर कर दिया लेकिन सड़कों की सियासत मौखर नहीं की। हम 11 तारीख को, 13 तारीख को, 15 तारीख को और फिर उसके बाद ये जलसों का सिलसिला चल है और ये तब तक रहेगा जब तक 1 माह और 15 दिन गुजर नहीं जाते। तब तक हम देखेंगे कि मुतालबात अगर पूरे नहीं हुए तो जलसे हमारे चल रहे होंगे और हम सारी आवाम लेके पहुंच जाएंगे इस्लामाबाद। अब उसमें लोग क्या राय रखते हैं? मेरी बात हुई आज के दिन, पाकिस्तान के एक सीनियर सियासतदान है, उनसे बात हुई। मैंने पूछा, हुजूर कि क्या बनेगा? हुकूमत तो कहती है कि इदारों के माबैन जिस तरीके की कम्युनिकेशन है ये माजी में कभी नहीं थी और इसको एक टेस्ट केस बनाया जा सकता है। तो जवाबन उनका ये कहना था कि ये बात याद रखिए कि आर्मी चीफ ने जो कहा कि जो आइन और शरीयत को नहीं मानेगा हम उसे पाकिस्तानी नहीं मानेंगे, तो उन्होंने ये पैगाम जो है वो शहबाज शरीफ साहब को दिया। मैंने पूछा वो कैसे? तो उन्होंने कहा जी कि आइन के बरखिलाफ जो इकदामात उठा रहे हैं, जो आइन के बरखिलाफ कानून साजी कर रहे हैं, वो कैसे किसी को काबिल कबूल होंगे? तो मैंने कहा कि उसके बेनिफिशरी और भी बहुत से होंगे, तो वो कैसे उसको पैगाम जा सकता है? तो उनका ये मानना था कि एक दर जो है वो कभी भी उस तबके के साथ नहीं होता जो अवाम से मुतसादिम हो। एक वक्त ज़रूर आता है कि अवाम की सुनना पड़ती है, अवाम में मकबूलियत को देख के उसकी तरफ जाना पड़ता है। तो फिर इसका मतलब ये कि वो जो 2 माह के इशारे हो रहे हैं ये उसी के मुताबिक पूरा मंजरनामा बन रहा है। फिर बात ये भी है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, उसके लिए बड़ी जो कामयाबी है, यानी कल मैं कंवल जोज़फ से भी बात कर रहा था तो कंवल जोज़फ साहिबा से मैंने पूछा कि आपकी जो स्टूडेंट यूनियन है उसने ये बात कर दी कि हम तलबा तहरीक चलाएंगे, तो फिर इस तनाजुर में ये बताइए कि क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की अम्ब्रेला इनको मुयस्सर है या फिर ये अपने तय इकदाम उठा रहे हैं? तो कंवल जोज़फ साहिबा ने ये कहा कि कल को हमारी कोर कमेटी का इजलास है, उसमें बैठ के इसके ऊपर बात की जाएगी, लेकिन मैं जो हूँ मैं ISF से ही ऊपर आई हूँ। मैं ISF में थी, फिर बाद में मैं वुमेन विंग में आई और फिर उसके बाद मैं PTI के अंदर शामिल हुई। तो यूनिवर्सिटी दौर में, दौरे तालिब इल्म में जो खून है वो गर्म होता है, लोग जज्बाती होते हैं, वो दिमाग से नहीं सोचते।
تو اس وجہ سے وہ ایسے اقدامات اٹھا لیتے ہیں. یہ اس وقت گرما گرمی کے ماحول میں ہے, ابھی کل دیکھا جائے گا کہ کیا ہوتا ہے. آج کے دن خبر یہ آئی, سب سے پہلے حوصلہ افزا خبر جو پاکستان تحریک انصاف کے لیے تھی, جس طریقے سے کل انہوں نے کہا, میں نے پوچھا کہ جماعت اسلامی جو ہے وہ بغیر اس کو کون سی اجازت ہے کہ وہ دھرنا دیے بیٹھی ہے, تو انہوں نے کہا جی خان صاحب نے ہمیں پابند کیا ہوا ہے کہ آپ نے عدالتی اجازت کے بغیر یا حکومت کی اجازت کے بغیر کوئی دھرنا اور کوئی جلسہ نہیں کرنا, تو ہم اس حکم کے پابند ہیں, تو اس وجہ سے ہم کوئی اقدام نہیں اٹھا سکتے. بصورت دیگر تو ہمارے کارکنان ہمارے گلے کو آنے کو ہیں کہ آپ احتجاج کیوں نہیں کرتے, آپ دھرنے کی کال کیوں نہیں دیتے, ہم جو ہے وہ مزاحمت کے طور پہ خود کو پیش کریں گے. تو ہم تو خان صاحب کی بات کے پابند ہیں. تو آج کے دن پنجاب کے اندر جو 13 اگست کا جلسہ ہے اس کی اجازت دے دی گئی. اب جو 13 اگست کے جلسے کی اجازت دی گئی ہے, دوسرا 22 اگست کے جلسے کی اجازت ہے. 13 اگست کے جلسے کی اجازت اس سے پہلے 14 اگست کو مانگی گئی تھی, ان کو بھی نہیں ملی. پاکستان پیپلز پارٹی نے مانگی تو انہوں نے حساب برابر کرنے کو ان کو بھی نہیں دی. انہوں نے ایک اور چال چلی 13 اگست کے لیے, انہوں نے ایک اور درخواست دائر کر دی اور ساتھ ہی ساتھ یہ کہہ دیا کہ ٹھیک ہے اگر آپ ہمیں مینار پاکستان میں جلسہ نہیں کرنے دیتے تو ناصر باغ میں جلسہ کرنے دیں. آپ ہمیں مختلف آپشنز ہیں, 3 آپشنز ہیں, اس میں سے کسی ایک آپشن پہ آپ ہمیں جلسہ کرنے دیں. جس ضمن کے اندر جسٹس مقبول باقر نجفی کی عدالت میں کیس لگا, اور وہاں پر کیس لگنے کے بعد نجفی صاحب کی عدالت میں جو کیس لگا تو انہوں نے حکومت سے جواب طلب کیا کہ آپ یہ بتائیے کہ کون سی شرائط کے اوپر آپ ان کو اجازت نہیں دے رہے. تو آج جو جواب جمع کروایا گیا انہوں نے کہا جی ہم اجازت دیتے ہیں. اب پاکستان تحریک انصاف کو جلسے کی بھی اجازت مل گئی. ادھر عمر ایوب صاحب نے باقاعدہ طور پہ یہ کہہ دیا ہے کہ 14 اگست کو اور 14 اگست کے بعد جو طلبہ ہیں وہ پاکستان کا جھنڈا لے کر باہر نکلیں. یعنی اس سے یہ تاثر ملتا ہے کہ یہ اپنی طلبہ یونین کو بنگلہ دیشی طرز کے اوپر فعال کرنا چاہتے ہیں کہ اس طریقے سے سیاست کو چلایا جائے, مزاحمت کا استعارہ بنایا جائے, ادھر سے پریشر ڈیولپ کروایا جائے, بعد میں تاجر اتحاد کو ساتھ میں لایا جائے, اور پھر اس کی دیکھا دیکھی وہ جماعتیں جو یہ کہتی ہیں کہ اپنے تئیں ہم کسی گرینڈ الائنس کا حصہ نہیں بنیں گے, ہم اپنا احتجاج کریں گے, وہ خود مائل ہو جائیں گی کہ اس احتجاج کا حصہ بنیں, اور پھر ایک گرینڈ الائنس ہوگا جو عوام کا ہوگا, ٹریڈر یونینز کا ہوگا, طلبہ کا ہوگا اور سیاسی جماعتوں کا ہوگا, جو اس حکومت کو گھٹنے ٹیکنے پر مجبور کر دے گا کہ وہ عوام کی یا تو فلاح کے لیے فیصلے کریں یا پھر گھر جانے پہ وہ آمادہ ہو جائیں. تو اس ضمن کے اندر اس ماڈل کے اوپر تیاری چل رہی ہے, اور اب دیکھنا یہ ہے کہ جو جلسوں کی اجازت ملی ہے, ان جلسوں کی اجازت میں کس حد تک یہ پاور شو کر سکتے ہیں. ثوابی کے جلسے کے بعد کہ جہاں پر انتظامات ناقص تھے اور عوام کی اکثریت بہت زیادہ تھی, اب یہاں پر انتظامات کیسے ہوتے ہیں, اور یہاں پر عوام کو لانے کے لیے, کارکنان کو لانے کے لیے حکمت عملی کون سی ترتیب دی جاتی ہے, اور کسی بھی انتشاری حربے یا انتشاری اقدام سے بچنے کے لیے یہ کیا اقدامات اٹھاتے ہیں اور اس کی حکمت عملی کیا ترتیب دیتے ہیں, وہ دیکھنے کی ضرورت ہے. لیکن اگلا ہفتہ جو ہے وہ پاکستانی سیاست کے لیے اہم ترین ہوتا چلا جا رہا ہے. مجھے دیجیے اجازت. اللہ نگہبان.